वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी आज ईरान पहुंचेंगे। बाखबर ज़राए के मुताबिक मोहसिन नकवी ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई के लिए फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का अहम पैगाम पहुंचाएंगे। ईरानी खबर एजेंसी इरना के मुताबिक मोहसिन नकवी ने ईरान रवानगी से कबल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत दीगर हुक्काम से अहम मुशावरत की है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को ईरान अमरीका मुज़ाकरात के हवाले से अहम हिदायत जारी की हैं। वज़ीर दाखिला फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का खुसूसी पैगाम लेकर ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई से मुलाकात करेंगे। ईरानी खबर एजेंसी इरना इस बात को रिपोर्ट कर रही है। आपको इस बारे में बता दें कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी आज ईरान जाएंगे और ताज़ा तरीन डिटेल्स ये हैं कि इस अहम मुलाकात में अहम पैगाम पहुँचाया जाएगा फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को ईरान अमरीका मुज़ाकरात के हवाले से अहम हिदायत दे चुके हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी आज ईरान पहुँचेंगे। बाखबर ज़राए के मुताबिक मोहसिन नकवी ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई के लिए फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का अहम पैगाम उन तक पहुंचाएंगे। ईरानी खबर एजेंसी इरना के मुताबिक मोहसिन नकवी ने ईरान रवानगी से कबल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत दीगर आला हुक्काम से भी मुशावरत की है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को ईरान अमरीका मुज़ाकरात के हवाले से अहम हिदायत दी हैं। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तान सहूलतकार का किरदार अदा कर रहा है ईरान अमरीका मुज़ाकरात में, और ये अहम डेवलपमेंट है जिससे मुतालिक हम आपको अपडेट कर रहे हैं कि वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी आज ईरान का दौरा करेंगे, जिसमें वो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का अहम पैगाम मुज्तबा खामनाई जो कि सुप्रीम लीडर हैं उन तक पहुंचाएंगे। इस अहम मुलाकात से कबल वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत दीगर आला हुक्काम से मुलाकातें और अहम मुशावरत की है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को ईरान अमरीका मुज़ाकरात के हवाले से अहम हिदायत जारी की। वाज़ेह रहे कि बहुत से अहम मामलात तय पा गए हैं और ये दोनों ममालिक और दोनों फ़रीक़ैन रिपोर्ट कर रहे हैं कि मामलात जल्द हल हो जाएंगे। हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद से ब्यूरो चीफ डॉन न्यूज़ इफ्तिखार शराजी साहब। इफ्तिखार शराजी साहब, कितना अहम और खुश आइंद है इस अहम दौरे और मुलाकात से मुतालिक जो होने जा रहा है, क्या अहम डिटेल्स आपके पास? जी बिल्कुल, ऐसे में कि इस वक्त मशरक़ वस्ती में सूरत हाल कोई ज़्यादा बेहतर नहीं है। आज के दिन में हमने देखा है कि ईरान और अमेरिका की जानिब से एक दूसरे के खिलाफ हमले किए गए हैं, लेकिन इस दौरान जो पाकिस्तान की जानिब से सफारतकारी है उसमें एक बार फिर तेज़ी देखने को मिली है। और इस वक्त जो ज़राए हमसे जो तफसीलात शेयर की गई हैं उसमें बताया ये गया है कि बड़ा एक अहम पैगाम है जो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जानिब से है, जो वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब लेके तेहरान जाएंगे और साथ उनके इस दौरान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से भी मुलाकात हुई है और उनकी जानिब से भी बड़ा एक अहम पैगाम है जो ईरान के रहबर मुज्तबा खामनाई के साथ शेयर किया जाएगा। और इसके जो मुमकिन इसमें जो तफसीलात हैं वो यकीनी तौर पे जो एक एग्रीमेंट है जो कहा जा रहा है कि इब्तदाई जो एक तरह से मफाहमत अमेरिका और ईरान के दरमियान के एक जंग बंदी हो और उसके बाद फिर एक टाइम फ्रेम के जिसके तहत ईरान के जो मुंजमद असासे हैं उनको भी अनफ्रीज करना, और साथ में ये है कि जो दीगर मुतालबात हैं और बिलखसूस जो एटमी प्रोग्राम है उससे मुतालिक टाइम लाइन तय करना, ये सारी चीज़ें इसमें शामिल हैं। और ये भी बताया गया है कि इस हवाले से ईरानी क़यादत को ये बताया जाएगा कि जो वक्त है बड़ा इम्पोर्टेंट है, इस सारे अमल के अंदर मज़ीद ताख़ीर नहीं होनी चाहिए और बहुत सारे ऐसे मामलात के जिनके ऊपर इत्तफ़ाक़ राय कायम हो चुका है अब उसको लेके आगे बढ़ा जाए और इस दौरान जो खित्ते में एक दफ़ा फिर जंग के ख़तरात बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं तो उनको ख़त्म किया जाए। तो यकीनी तौर पे ये पैगाम बड़ा अहमियत का हामिल है और यही वजह है कि ख़ुसूसी तौर पे वज़ीर दाखिला लेके तेहरान जा रहे हैं और बताया गया है कि वो ईरान के रहबर मुज्तबा अली खामनाई से इसको शेयर किया जाएगा, उन तक पहुँचाया जाएगा और फिर उनका जो जवाब है इस हवाले से वो लेके फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और साथ में वज़ीर आज़म से वो उनको आगाह करेंगे। तो बड़ी अहमियत का हामिल ये पैगाम है और यकीनी तौर पर इसमें जैसे मैंने कहा है
کہ ٹائم فریم سے متعلق کچھ ایک طرح سے پیغام ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اب اس میں مزید وقت کو گویا کہ ضائع نہیں کرنا چاہیے، مزید وقت نہیں لیا جانا چاہیے، اور اس سارے معاملے کو اب تحریری شکل میں اور اتفاق رائے سے گویا کہ طے کر لینا چاہیے۔ تو یہ پیغام کا جو کرکس ہے وہ یہی ہے کہ اب اس سارے معاملے کو جلد از جلد نمٹایا جائے، اور اس حوالے سے جو کچھ معاملات آلریڈی طے ہو چکے ہیں اور باقی بھی جو ٹائم فریم مقرر کیا گیا ہے اس پہ جلد از جلد اتفاق رائے پیدا کیا جائے، تاکہ جو مشرق وسطیٰ کے اندر جنگ کی صورتحال ہے ایک تو وہ ختم ہو، اور ساتھ میں جو اسٹریٹ آف ہارمز جو کافی عرصے سے بند ہونے کے باعث عالمی معیشت بری طرح متاثر ہو رہی ہے دنیا میں جو اچھا افتخار شرح صاحب، آپ نے بہت اہم یہ بات بتائی ہے کہ ایرانی قیادت کو یہ پیغام پہنچایا جائے گا کہ وقت بہت کم ہے، آگے بڑھا جائے، معاہدے کو حتمی شکل دی جائے، اور چونکہ یہ پیغام ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبیٰ خامنہئی تک پہنچایا جائے گا تو قوی امکان ہے کہ وزیر داخلہ محسن نقوی ان سے ملاقات بھی کریں گے؟ جی، اس کے امکانات تو شاید کم ہی نظر آ رہے ہیں، ابھی تک اس حوالے سے کوئی ہمیں اطلاعات میسر نہیں ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ ابھی بھی خطے میں کشیدگی کا ماحول موجود ہے، اور ہم نے دیکھا ہے کہ 40 روزہ جنگ میں بھی سب سے پہلے ان کی مرضی کی عادت کو ہدف بنایا گیا، تو اس بات کے امکانات اتنے زیادہ نہیں ہیں کہ ہم وثوق سے کہہ سکیں کہ وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب کی ایران کے رہبر اعلیٰ سے ملاقات ہوگی، لیکن یہ ضرور ہم کنفرم کرتے ہیں اپنے ناظرین کو کہ جو پیغام ہے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی جانب سے اور وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب کی جانب سے، یہ پیغام گویا کہ نہ تو ایران کے صدر کے لیے ہے، نہ ایران کے اسپیکر کے لیے ہے، نہ ایران کے وزیر خارجہ کے لیے ہے، بلکہ یہ پیغام خصوصی طور پہ ایران کے رہبر اعلیٰ مجتبیٰ علی خامنہئی کے لیے ہے، اور ان کو دیا جائے گا۔ اور یقینی طور پہ اس وقت جو تاثر بھی دیا جا رہا ہے وہ یہ کہ جب تک کسی بھی معاہدے کے خط و خال کو مجتبیٰ خامنہئی گویا کہ اپروو نہیں کریں گے، ایران آگے نہیں بڑھ پائے گا۔ تو اسی لیے جو کنسلٹیٹو پروسیس چلا ہے اس میں بھی جو امپریشن ملا ہے پاکستان کو بطور ثالث وہ یہ ہے کہ اس حوالے سے جو بھی باتیں ہوئی ہیں بہتر یہ ہے کہ اس سے متعلق ایک پیغام، اس سے متعلق جو ایک ڈرافٹ ہے وہ مجتبیٰ خامنہئی صاحب کے ساتھ بھی شیئر کیا جائے۔ تو یہی وجہ ہے کہ آج یہ پیغام ان کے لیے وہ لے کے جا رہے ہیں، اور خالصتاً یہ ان تک پہنچایا جائے گا۔ اس کے پہنچانے کا طریقہ کیا ہو سکتا ہے، وہ ایران کی مرکزی قیادت خود پہنچائے گی، پھر ان کی جانب سے جو جواب ہوگا اس سے وزیر داخلہ محسن نقوی کو بھی ممکنہ طور پہ آگاہ کیا جائے گا۔ لیکن ہم یہ وثوق سے نہیں کہہ سکتے کہ اس بار ان کی کیا ان سے ملاقات بھی ہو پائے گی کہ نہیں ہو پائے گی۔ جی اچھا افتخار شرح صاحب، ہم آپ سے جاننا چاہ رہے ہیں، اگر ہم دیکھیں پچھلے گزشتہ 1-2 دنوں کے سٹیٹمنٹس، تو ایران کی جانب سے یہ کہا گیا کہ بہت سے اہم معاملات ہمارے طے پا گئے ہیں، اور انہوں نے میڈیا کو بتانے سے تفصیلات گریز کیا۔ ادھر ڈونلڈ ٹرمپ بھی کہہ رہے ہیں کہ تھوڑا سا ریلکٹنٹ ایران تھا لیکن معاملہ جلد حل ہو جائے گا، اور اب یہ اہم ڈیولپمنٹ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وزیر داخلہ محسن نقوی وہاں جائیں گے، تو آپ جیسا یہ کہہ رہے ہیں کہ مجتبیٰ خامنہئی کی رضامندی چاہیے معاہدے کے نکات کو فائنلائز کرنے کے لیے، تو آپ کو لگتا ہے اس ملاقات کے بعد یہ سب ہو جائے گا؟ جی، یہ ایک بڑی سیریس ایفرٹ ہے، اور جیسے میں نے آپ سے پہلے بھی کہا اور اپنے ناظرین کو ہم بتا رہے ہیں کہ ٹائم کی بڑی اہمیت ہے، کیونکہ یہ بحران کافی طویل ہوتا جا رہا ہے، اور بہت سارے ممالک کہ جن کی پیٹرولیم پروڈکٹ سپلائیز اور ایون کے فصلوں کے لیے کھاد اس خطے سے جاتی ہے، اب ان ممالک کے اندر بڑے سیریس کنسرنز پیدا ہو رہے ہیں، کیونکہ ان ممالک کے پاس اگرچہ ریزروز تھے لیکن وہ ریزروز بھی اب ڈپلیٹ ہوتے جا رہے ہیں۔ ساتھ میں کہا جا رہا ہے کہ اس بحران میں اگر مزید طوالت آتی ہے تو دنیا میں غذائی بحران بھی جنم لے سکتا ہے۔ تو یقینی طور پہ ایک دباؤ کی کیفیت ہے امریکی قیادت کے اوپر بھی، اور یہی کنوے کیا جانا مقصود ہے اس وقت ایرانی قیادت کو کہ جو معاملات طے ہو چکے ہیں اور اس میں ٹائم فریم کے جو چھوٹے موٹے اختلافات ہیں ان کو گویا کہ جلدی سارٹ آؤٹ کیا جائے، تاکہ کسی ایک ایگریمنٹ تک پہنچا جا سکے جس کے نتیجے میں جو آبنائے ہرمز اس کو کھولا جائے اور دنیا میں جو آئل سپلائیز ہیں وہ بحال ہو پائیں۔ تو یقینی طور پہ اس پیغام کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ اب اس ایگریمنٹ کو، اس معاہدے کو حتمی شکل دینے کے لیے جو ٹائم ہے وہ اتنا زیادہ نہیں ہے کہ اس کو کئی ہفتوں تک یا کئی ماہ تک لے کے جایا جائے،
बल्कि अब ये कुछ दिनों तक इस मामले को निपटाना मकसूद मामले है को और कुछ- पैगाम का यही क्रक्स है। मामले को मजीद नहीं लटकाया जा सकता क्योंकि फरीकैन मजीद ताख़ीर के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। इफ्तिखार शराइस साहब, बहुत शुक्रिया आपका, इस अहम खबर से मुतालिक आप डिटेल्स हमसे शेयर कर रहे थे।